अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। मैं ताख़ीर से इस लिहाज से ताख़ीर से कि इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी को तकरीबन 3 घंटे से ज़्यादा का वक्त गुजर चुका है। तो ताख़ीर इसलिए मैंने की कि ये ख़बर तो आप टीवी पे और सोशल मीडिया पे देख चुके हैं उनकी गिरफ़्तारी की, लेकिन उसके बाद के जो मामलात थे, ख़ास तौर पे एहतजाज, जो मुल्क गिर एहतजाज और फिर रावलपिंडी इस्लामाबाद का जो एहतजाज था, मैंने उसको ख़ुद जाके कवर किया और मेरा कबूतर भी मेरे साथ मुझे खबरें देता रहा। गिरफ़्तारी तो तक जो बात है वो तो आपने सुन ली है, लेकिन उसमें जो ख़ास बात है, वो जो चीज़ मैं हमेशा नुक्ते की बात करता हूँ, वाक़े की बात नहीं करता। वाक़या तो आपको टीवी और मुख्तलिफ़ चैनल से, सोशल मीडिया से वाक़या तो मिल जाता है, लेकिन उसमें जो बारीक बीनी वाली बात होती है, मेरी मुराद ये है कि वो बात जो कि इंतहाई बारीक बात होती है, उसको मैं अपने सुनने और देखने वालों को पहुँचाता हूँ। तो बारीक बीनी ये हुई कि जब इमरान खान साहब के गिरफ़्तारी का अमल हुआ तो अदालत में तोड़ फोड़ हुई और वहाँ पर जो सिक्योरिटी एहलकार थे और जो ख़ास तौर पर रेंजर्स के एहलकार थे, उन पर एक स्प्रे मारा गया और ये स्प्रे इमरान खान साहब के गार्ड पर इल्ज़ाम लगाया, मुबैना तौर पर बताया गया कि उन्होंने वो स्प्रे मारा जिसे कुछ वकला और कुछ सिक्योरिटी स्टाफ और कुछ अदालती एहलकार भी उससे मुतासिर हुए। इसका मतलब ये हुआ कि मैं जिस पहले कह रहा था, मैंने कई व्लॉग्स में ये मैं कह चुका हूँ कि इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी बिल्कुल नाक पर है, किसी वक्त भी हो सकती है और उनको ये गिरफ़्तारी इस्लामाबाद आते या जाते वक्त यहाँ किसी भी तौर पर यहाँ हो जाएगी। और सो वो ऐसा ही हुआ और इस पर बहुत सारे लोगों के व्लॉग्स भी हैं, बहुत सारे लोगों की खबरें भी हैं। तो सो ऐसा हुआ, लेकिन देखने वाली बात यह है कि आप अगर गिरफ़्तारी से बचाव के लिए आपके पास जो स्प्रे था, आपके गार्ड्स के पास, आपके एहलकारों के पास, आपके सिक्योरिटी स्टाफ के पास जो आपके पास था, वो कहाँ से आया और कितना मुज़र था वो, और वो क्यों कर आपने वो इस्तेमाल किया, ये एक अलग चीज़ है। देखना ये है कि उसके हवाले से अब मामला जो हैं, सिक्योरिटी एजेंसीज जो हैं, वो कहाँ तक इस बात को हज़म करती हैं। खौफनाक बात जो इससे भी ज़्यादा है वो ये है कि GHQ जो यहाँ पे वाक़ है पिंडी में, और 1-2 कोर कमांडर्स के जो घर हैं, उन पर भी मुजाहिरीन ने हमला किया और निजी इमलाक को नुकसान पहुँचाया और लोगों की गाड़ियाँ, बाइक्स, लोगों की जो आम उनके घरों के बाहर खड़ी गाड़ियाँ और सड़कों पर चलने वाले गाड़ियाँ, वो सबको कई शहरों से मेरे कबूतर ने मुझे इत्तला दी कि रोड मुकम्मल तौर पर GT रोड बंद हो चुके हैं, मोटरवे इसको कई जगह से बंद कर दिया गया है, पुलिस की शेलिंग भी है और लोगों का मुजाहरा बहुत ज़्यादा शिद्दत अख्तियार करता जा रहा है। और खौफनाक बात जो मैंने कही वो ये कही कि एक ख़ास अदारे के जो अहम अफसरान हैं उनके घरों पर और उनके ऑफिस पर भी हमले किए गए। ये इंतहाई अफसोसनाक और ख़तरनाक बात है, इसका तदारक होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये ख़ुद इमरान खान साहब को भी इस हवाले से मीडिया में आके बयान देना चाहिए, अपील करनी चाहिए कि वो ऐसा मत करें। उनके जो पैरोकार हैं ये मुल्की अमलाक को नुकसान ना पहुँचाएँ, आम शहरियों को नुकसान ना पहुँचाएँ। और जिस तरह अदालत का जो है उसमें भी एक सो मोटो एक्शन हो चुका है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने लिया है कि अदालत में भी, क्योंकि अगरचे इनको तो नैब ने पकड़ा है, लेकिन अदालत में जो तोड़ फोड़ हुई, वहाँ पर जो हमले हुए, सिक्योरिटी एहलकारों के सर फटे, फिर स्प्रे करके तो उनके आंखों को नुकसान पहुँचाया गया, उनके जिस्मों को नुकसान पहुँचाया गया और फिर अहम तरीन इमारतों पर हमले जो हैं, ये वो इंतहाई खौफनाक बात है। और इस पर फौरी तौर पर आवाम को भी सोचना चाहिए कि ऐसा वो कुछ ना करें जिससे हमारे जो हमसाया मुल्क से जो दहशतगर्द हैं, जो हमारे दुश्मन हैं, उनको मौका ना मिले। तो अब मामलात खासे बिगड़ चुके हैं और जो इमरान खान के पैरोकार हैं उनका ये कहना है कि अगरचे मेरे कबूतर का भी ये दावा है, बहुत जगह से मैंने इसकी तस्दीक भी कराई है कि इमरान खान साहब को धक्के ज़रूर दिए गए हैं, लेकिन उन्होंने मारा नहीं गया। ये मैंने तस्दीक कर ली है। उनको गिरफ़्तारी करके जब उनको गाड़ी तक ले जाया गया तो उस दौरान उनको धक्के ज़रूर लगाए गए और इस कदर ये प्लानिंग के साथ किया गया कि वहाँ पर मौजूद सहाफ़ी और बाज़ जो खुफिया एजेंसियों के एहलकार हैं जिनकी वहाँ ड्यूटी, उन्हें तक को भी न पता चला कि इमरान खान गिरफ़्तार हो चुके हैं। सडनली उनको गिरफ़्तार कर लिया गया और उनको धक्के ज़रूर लगे हैं, इसकी मैं तस्दीक करता हूँ। और वो भी गिरफ़्तारी के वक्त उनको गाड़ी में बैठाते आगे ले जाते, क्योंकि उनकी टांग भी ज़ख्मी थी। और मेरे कबूतर को जब मैंने उसकी ड्यूटी लगाई तो मुझ तक ये बात पहुँची कि उनकी जो ज़ख्मी टांग है वो मुतासर भी हुई है, उसको जो है उस पर थोड़ा सा उनको
پریشانی کا سامنا ہے، درد کا بھی سامنا ہے، لیکن وہ ڈٹے رہے. انہوں نے بیٹھنے سے گاڑی میں انکار کیا اور اس پہ مذمت کی، جس پر انہیں دھکے ضرور لگے ہیں لیکن انہیں تشدد نہیں کیا گیا، مارا نہیں گیا. یہ میرے کبوتر کی تصدیق ہے. راولپنڈی اسلام آباد کی جو مقامی قیادت تھی، میں باقی جو کبوتر کو بھیجا تھا میں نے پتہ کیا، یہ فیصلہ ہی نہ 3-4 گھنٹے کر سکی کہ کس جگہ پہ جمع ہونا ہے اور کہاں سے ہم نے پروٹیسٹ کرنا ہے. اس کا نقصان کیا ہوا کہ لوگ اپنے تئیں، خاص طور پہ پشاور میں، راولپنڈی میں، اسلام آباد میں، لاہور میں، گجرخان میں، جہلم میں، سرائے عالمگیر میں اور اس طرح کے بہت سارے علاقوں میں، اسی طرح سندھ میں اگرچہ کم ہے لیکن وہاں پہ بھی ہے، کوئٹہ میں، پورے ملک میں ایک اگر کہیں تو اجتماعی طور پر لوگ سڑکوں پر نکلے ہیں عمران خان کی محبت میں، عمران خان کے جو پارٹی کے ورکرز کی اپیل پر، اور انہوں نے جو مظاہرہ کیا ہے، روڈ بند کیے ہیں. اور اس سے یہ نقصان ہوگا کہ خاص طور پر راولپنڈی، اسلام آباد، پشاور، کئی ایسے شہروں میں ڈبل شفٹ پر بچے پڑھتے ہیں. کوئی ٹیوشن گئے ہوئے تھے، کوئی کھیل کے میدان میں کھیلنے گئے ہوئے تھے، اور کچھ بچے جو ہیں وہ سیکنڈ شفٹ جو اسکولوں کی ہوتی ہے اس میں پڑھنے گئے، اور والدین بیچارے پریشان تھے. سڑکیں انہوں نے بند کر دی. اور میں خود اس کا وکٹم رہا ہوں، میں خود متاثر ہوا. 6 گھنٹے بعد میں واپس پہنچا ہوں تو میں دیکھتا رہا ہوں کہ غیر ضروری سڑکیں بند کی گئی. شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار جو پولیس ہے اس نے غیر ضروری سڑکیں بند کی. اگر یہ غیر ضروری سڑکیں بند نہ ہوتی تو آپ ان کو احتجاج کرنے دیتے. عام آدمی اس سے بہت متاثر ہوا ہے، اور عام آدمی اس مظاہرے کے خلاف جو ہے وہ ہے. اور عمران خان کو، بلکہ انہوں نے تو حکومت عمران خان دونوں کو مکس باتیں کر رہے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ غیر ضروری سڑکیں بند کرنے سے آپ عام عوام کو تکلیف دیتے ہیں، خاص طور پہ بچوں کو اسکول سے آنا، ٹیوشن سے لانا، کھیل کے میدان سے لانا. یہاں کوئی خواتین جو سودا صرف لینے گئی ہیں یا بازاروں میں گئی تھی، ان کی واپسی بھی خاصی مشکل ہوگی. ملک اجتماعی طور پر، خاصی طور پر جام ہو چکا ہے، سڑکیں جام ہیں، ٹریفک رکی ہوئی ہے، لوگوں کے پیٹرول ختم ہو چکے ہیں، بائک والوں کے پیٹرول ختم ہو چکے ہیں، اور کئی لوگ سائڈوں پہ کھڑے ہیں. پیٹرول پمپس کے جو ہیں وہ بند ہو چکے ہیں. پرائیویٹ جو ٹیکسی، ان ڈرائیو اور جو دوسری جو سہولتیں ہیں، میٹرو ہیں، وہ سب بند ہو چکی ہیں. اور آگ جو ہے جگہ جگہ آپ کو مختلف گاڑیاں، موٹر بائک، رکشے، ریڑیاں اور ٹائر جو ہیں وہ جلے ہوئے نظر آئیں گے. بہت افراتفری پیدا کر دی گئی ہے. اس افراتفری سے بچنا ہوگا. حکومت کو فوری طور پر کوئی ایسا راستہ نکالنا ہوگا جس راستے سے عوام کو تکلیف نہ ہو، اور عوام کی جو پراپرٹیز ہیں، عوام کی جو چیزیں ہیں، وہ اس سے متاثر نہ ہوں. آگے آگے چلتے جائیں گے، ساتھ ساتھ کیس جو ہے وہ چلتا جائے گا. لیکن میرے کبوتر کا یہ دعویٰ ہے کہ قانون حرکت میں آ چکا ہے. کل ISPR کی جو پریس ریلیز تھی اس سے بہت کچھ سمجھنے، دیکھنے، سننے اور عمل کرنے والوں کے لیے بہت سارے پیغامات تھے، اور وہ اس پیغامات کو آج عملی جامہ پہنا دیا گیا ہے. عملی جامہ پہنانے کے بعد اب عوام پر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ قانون کی بالادستی دیکھنا چاہتے ہیں یا پھر قانون سب کے لیے ایک نہ ہو، کسی امیر کے لیے اور غریب کے لیے اور ہو، تو پھر آپ احتجاج کریں. ٹھیک ہے، آپ کا احتجاج جمہوری حق ہے، آپ کریں. آپ کا لیڈر گرفتار ہوا ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں اس معاملے میں، لیکن نجی املاک کو، سرکاری املاک کو، یہ ہماری ہی ہے اور اس پہ ہمارے ٹیکس کا پیسہ ہے. کھمبے اکھاڑ دیے گئے ہیں اور میٹرو اسٹیشنز کو جگہ سے جلا دیا گیا ہے، اور یہ چیزیں جو ہیں یہ برداشت سے باہر ہیں. یہ اچھی چیز نہیں ہے. یہ درس دینا ہوگا ہمیں کہ آپ پرامن احتجاج کریں. پرامن احتجاج آپ کو اب تک سیکھ جانا چاہیے، لیکن آپ پتہ نہیں کب سیکھیں گے، جب ہم بہت کچھ کھو دیں گے اور ایک اعلان ہوگا. میرے عزیز ہم وطنوں، تو اس کا انتظار کیجیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا. مجھے انتظار رہے گا. اپنا اور اپنے پیاروں کا جہاں خیال کرتے ہیں، ارد گرد کے لوگوں کے املاک کو نقصان نہ پہنچائیے. پرامن احتجاج ضرور کیجیے. کل انشاءاللہ نئی خبروں، نئی بات کے ساتھ حاضری ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.